नादरीन, तहलका मचा दिया है इमरान खान के बेटों के जो इंटरव्यू है उसने इस्टेब्लिशमेंट की, पीएमएलएन की नींदें उड़ा के रख दी हैं। इमरान खान के दोनों बेटों सुलेमान और कासिम खान ने अपने इंटरव्यू में पाकिस्तान वापसी, सियासत का आगाज़, अपने वालिद के लिए जदोजहद करना और फिर उसके बाद नादरीन बात यहाँ पे ख़त्म नहीं हुई। जुमाइमा गोल्ड स्मिथ जो कि कासिम और सुलेमान की वालदा हैं, इमरान खान की ये साबिका बीवी हैं, उन्होंने भी एक बड़ा ऐलान किया है और तहलका मचा दिया है। इमरान खान का कल का जो बयान आया है जेल में से, उसने पीएमएलएन के लिए खलबली मचा के रख दी है। नाज़रीन, हर गुजरता हुआ दिन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, क्योंकि मैं पीएमएलएन इसलिए कह देता हूँ कि मरकज़ और पंजाब में इनकी डायरेक्ट हुकूमत है और इसके अलावा अगर बात की जाए जो इनके इत्तेहादी हैं वो तो छोटे छोटे हैं ना, लेकिन पीएमएलएन के लिए घबराहट की चंद एक ऐसी वजूहात हैं जो शिद्दत इख्तियार करती जा रही हैं। ये कौन कौन सी वजूहात हैं? इमरान खान के लिए क्या कोई रिलीफ है या फिर ये सख्ती ऐसे ही रहेगी? फैक्ट्स के साथ, सबूतों के साथ बात करेंगे आज के प्रोग्राम में। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। सबसे पहले आज की सबसे बड़ी खबर ये है कि इमरान खान के जो लंदन में मुकीम दोनों बेटे हैं कासिम और सुलेमान, बिल आखिर उन्होंने अपनी खामोशी तोड़ी और उन्होंने कहा कि हमें ऐसा लगा कि ये जो इमरान खान की जेल है ये हफ्ते 2 हफ्ते की बात है और जब हमारे वालिद के साथ बात हुई तो उन्होंने हमें बताया कि ये आर्जी है, ये ख़त्म हो जाएगा। लेकिन उन्होंने कहा अब तो इंतहा हो गई है। 2 साल, जी हाँ, उन्होंने कहा जी 2 साल हो गए हमारे वालिद को इन्होंने डेथ सेल में रखा हुआ है, 7/8 का सेल है और उनको कैद तन्हाई में रखा जाता है। उनको कई कई दिन तक लोगों से मिलवाया नहीं जाता, वकला तक एक्सेस नहीं है, उनकी सेहत ख़राब हो रही है। इसके अलावा इवन के उन्होंने ये भी कहा कि उनको जो खाना दिया जाता है वो सब स्टैंडर्ड है। तो नाज़रीन, ये जो इमरान खान के बेटे हैं इनके बारे में हुकूमत पाकिस्तान का ये मौक़िफ़ था। पीएमएलएन के कुछ मिनिस्टर्स ये कहते थे कि इमरान खान के जो साहबजादे हैं इमरान खान के साथ वो बात ही नहीं करना चाहते। क्यों? क्योंकि जब अदालत ने कहा कि हर हफ्ते इमरान खान की उनके बेटों के साथ बातचीत करवाई जाए व्हाट्सएप पे, तो पीएमएलएन ने, हुकूमत ने ये मौक़िफ़ ही अपनाया था कि उनके बेटे तो उनके साथ बात ही नहीं करना चाहते। लेकिन आज उनके बेटे, जो दोनों बेटे हैं, उन्होंने तो कल ये साबित कर दिया कि वो अपने वालिद के लिए जिस तरह पाकिस्तानी कौम परेशान है वैसे ही वो भी परेशान है। कासिम और सुलेमान ने ये कहा, उन्होंने कहा कि कहीं ये ना हो कि ये हमारे वालिद को सजाए मौत दे दे, क्योंकि जिस तरह से उनके खिलाफ जो अदालती कार्रवाई का सिलसिला जारी है ये हैरान कुन है, डरा देने वाला है। और साथ ही साथ कासिम और सुलेमान ने ये भी कहा, उन्होंने कहा कि हमारी वालिद से हमारी बात नहीं करवाई जाती। अगर फॉर एग्ज़ाम्पल हम इंसिस्ट करें या पूछा जाए या दरियाफ्त किया जाए तो इसके बारे में जवाब यही आ रहा होता है कि अदालत की तरफ से अभी तक एक्सेस नहीं दी गई। साथ ही साथ कासिम और सुलेमान से जब एंकर ने यह सवाल किया कि आप पाकिस्तान वापस चले जाएं, अपने वालिद के लिए कुछ जदोजहद करें, तो उन्होंने कहा जी कि हमारे जो कज़न है वो भी जेल में है, हमारी आंटियाँ भी जेल में हैं, इवन के, और ज़ाहिर सी बात है अलीमा खान साहिबा ऑफ एंड ऑन गिरफ्तार होती रहती हैं। मैं साथ साथ जवाब इसलिए दे रहा हूँ कि कुछ पीएमएलएन के पटवारी दोस्त ऐसे भी हैं वो जो कहते हैं कि कौन सी जेल में हैं। तो मैं आपको ये बता दूँ कि अलीमा खान साहिबा और इमरान खान की जो बहनें हैं वो कई मरतबा गिरफ्तार हो चुकी हैं और गिरफ्तार के बाद उनकी रिहाई भी हो चुकी है। तो कासिम और सुलेमान ने ये कहा, उन्होंने कहा जी कि हमारी आंटीज़ जो हैं वो भी जेल में रहती हैं और हमारा जो कज़न है वो मुस्तकिल तौर पे उसको जेल में रखा हुआ है। इन्होंने पार्टी के कई और लोग हैं उनको भी इन्होंने जेल में रखा हुआ है। और साथ ही साथ जो पाकिस्तान में पॉलिटिकल क्रैकडाउन है इसके बारे में भी जिक्र करते हुए उन्होंने कहा जी कि हमारी इमरान खान की ये ख्वाहिश थी या कोशिश थी कि पाकिस्तान में एक डेमोक्रेटिक एक सिस्टम फैले जिससे प्रॉस्पेरिटी यानी कि तरक्की का आगाज़ हो, और हमारे वालिद की ये ख्वाहिश थी कि पाकिस्तान को एक तरक्की याफ्ता पाकिस्तान देखे। तो नाज़रीन, इमरान खान के बेटों ने ये जो इंटरव्यू दिया है अब ये हुकूमत के गले की हड्डी बन गई है। अगर हम बात करें पीटीआई का जो ओवरसीज़ मीडिया है या जो मीडिया सेल है वो तो हुकूमत से कंट्रोल नहीं हो रहा था और सबसे बड़ी परेशानी बना हुआ था। और अब जाहिर सी बात है ये इमरान खान के बेटे हैं, ये कोई लुल्लू पूचू तो हैं नहीं, ना ही ये बिलावल है, ना ही ये मोहतरमा मरियम नवाज साहिब हैं कि जिनको कोई देखेगा ही नहीं। अब ये जो इंटरव्यू है कल से लेकर अब तक अप्रोक्सीमेटली ये मिलियंस व्यूज़ क्रॉस कर चुका है। 6 या 7 मिलियन व्यूज़ थे जब मैंने लास्ट टाइम देखा था, तो अब तो ये उससे भी ऊपर जा चुका है। इट मीन्स दैट आप इमेजिन करें कि इमरान खान के नाम का अगर हवा में कोई शापर भी आ जाता है ना तो उसके व्यूज़ ये पीएमएलएन और जो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है उससे 500 गुना ज़्यादा हो जाते हैं। सिमिलरली यही सिचुएशन ग्राउंड पे है। अगर इनकी हमायत पे एक बंदा खड़ा होता है तो दूसरी साइड से 500 बंदे खड़े। हमारे एक ना जाहिल से सहाफ़ी दोस्त है नजम वली खान साहब, उसने एक पोस्ट लगाई हुई, आप इंतहा देखें मुझे तो अफसोस होता है कि पता नहीं इनको सहाफ़त किसने सिखाई और पढ़ाई है। उन्होंने जनाब कंपैरिजन लगाया हुआ था कि जो एयर वाइस मार्शल औरंगज़ेब साहब हैं या इमरान खान। वो अल्लाह के बंदे, वो बेचारा एक सरकारी मुलाजम है, पाकिस्तान की कौम का हीरो है,
اس نے ہمیں یہ جنگ جتوائی ہے، لیکن آپ اس کو کمپیئر کر رہے ہیں عمران خان کے ساتھ۔ ناظرین، پی ایم ایل این کی یہ جو صحافی ونگ ہے یہ گھبراہٹ کا شکار ہے۔ میں نے آپ کو بارہا یہ بتایا، ہماری ملاقاتیں ہوتی رہتی ہیں اور ان کو ایک ہی خوف ہے کہ جس دن عمران خان آ گیا اس دن میرٹ پہ فیصلے ہوں گے، قانون اور آئین کے مطابق یہ ملک چلے گا اور ان کو رگڑا لگے گا ہی لگے گا، اس لیے یہ بیچارے پریشان ہیں۔ اب ہم آ جاتے ہیں جو ایکچوئل جو بات ہو رہی تھی عمران خان کے بارے میں۔ عمران خان نے کل بالآخر ان کی فیملی کے ساتھ ان کی ملاقات ہوئی۔ عمران خان نے کہا کہ پاکستان کی قوم نے مودی کو شکست دے کر یہ ثابت کر دیا ہے کہ پاکستان کی قوم آج بھی زندہ اور تابندہ قوم ہے۔ ساتھ ہی ساتھ انہوں نے پاکستان کی فوج کو، پاکستان کی فوجی جو قیادت ہے اس کو انہوں نے سراہتے ہوئے کہا کہ ہماری جو فوج کا ایک ایک جوان ہے وہ بے مثال ہے، شاندار ہے، اور پاکستان نے ہر محاذ پر، ہر جگہ پر مودی کو شکست دی ہے۔ ناظرین، ایک طرف جیل میں بیٹھے ہوئے عمران خان کی یہ للکار ہے کہ وہ مودی کا نام لے لے کے پکارتا ہے، دوسری جانب پی ایم ایل این کے پاس بیانیہ نہیں ہے۔ میاں نواز شریف صاحب خاموش رہے 6-7 دن کے بعد بیان دے دیا، ہاں جی جنگ جیت گئے ہیں۔ وہ عظمیٰ بخاری صاحبہ کل فرما رہی تھی کہ نواز شریف صاحب نے ساری پلاننگ کی اور جنگ کا سارا جو آپریشن کا جو پلان ہے انہوں نے بنایا۔ وہ ایک دوست نے اس کو میم کے طور پہ اس کو یوز کیا ہوتا، کہنا میاں صاحب نے وڈے پایا دا شوربا جڑا مودی دے منہ تے ڈول کے تے ٹونگے چ لت ماری۔ اصل میں میاں نواز شریف صاحب کی جو پالیسی ہے وہ تو یہی تھی۔ نواز شریف صاحب ایکسپائرڈ، اب ان کا کوئی تعلق نہیں ہے سیاست کے ساتھ۔ عرفان صدیقی صاحب جو کہ ان کے بھی استاد ہیں، آصف منیر صاحب کے بھی وہ استاد ہیں، وہ عرفان صدیقی صاحب نواز شریف صاحب کو کہیں نہ کہیں سے زندہ کر لیتے ہیں۔ وہ جی نواز شریف صاحب نے بڑی اچھی پلاننگ کی، کیا نواز شریف صاحب نے کیا کیا یار؟ نہ ہی تو نواز شریف کہیں پہ نظر آیا، نہ ہی محترمہ مریم نواز صاحبہ کہیں پوری جنگ میں نظر آئیں، اور نہ ہی ان کے جو بھائی صاحب جو وزیر پاکستان شہباز شریف صاحب ہیں، نہ ہی وہ کہیں پہ نظر آئے۔ ہم نے تو جو ہی جنگ شروع ہوئی تو ہم نے جو ڈی جی آئی ایس آئی ہیں ان کو مشیر لگا دیا، کیونکہ آپ کو تو پتہ ہے کہ آپ کی بات تو کسی نے سننی نہیں ہے پی ایم ایل این کی، تو ان کی بات چونکہ یہ ہماری فوجی کی عادت ہے، ان کی بات پوری دنیا میں سنی اور مانی جاتی ہے، اس لیے آپ نے ان کو اپنا سیاسی مشیر مقرر کر لیا۔ تو ناظرین، حالات یہ ہیں کہ پی ایم ایل این ہر گزرتے ہوئے دن کے ساتھ جو اپنا ان کا جو نیا بیانیہ تھا نا، پہلا جو بیانیہ تھا ووٹ کو عزت دو، وہ تو ہم نے دفن کر دیا نا، ڈیموکریسی کو بھی دفن کر دیا، جمہوری اقتدار کو بھی دفن کر دیا، شب خون مار کے آپ اپنا اقتدار پہ قبضہ بھی کر لیا۔ اب ان کا نیا جو مشن ہے، جو نیا سیاسی بیانیہ ہے وہ یہ ہے کہ یہ تمام تر توانائیاں صرف کر کے یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ پی ٹی آئی جو ملک دشمن جماعت ہے اور یہ کوئی محب وطن جماعت ہے۔ ناظرین، محترمہ مریم نواز صاحبہ کے بیانات، میاں نواز شریف صاحب کے بیان، خواجہ آصف صاحب کے پرانے بیان، اس کے علاوہ ایاز صادق صاحب جو اسپیکر نیشنل اسمبلی ہیں ان کے بیان آپ اٹھا کے دیکھ لیں، آپ کو شرم آئے گی یہ کہتے ہوئے کہ یہ پاکستانی سیاستدان ہے۔ ہماری فوج نے کمال کی ہے اور عمران خان نے اس کو اپریشیٹ کیا ہے، اور سب سے بڑی بات یہ ہے، میں آپ کو دوبارہ پھر بتا رہا ہوں، انڈاؤٹڈلی عمران خان کے اوپر جو کیسز بنائے وہ ہمارے جو ارسطو صاحب ہیں، پروفیسر صاحب احسن اقبال صاحب، انہوں نے ٹویٹ کیا ہوا تھا عمران خان کے بچوں کے ٹویٹ کے جواب میں کہ یہ وہی سیل ہے جہاں مجھے رکھا گیا تھا، اور عمران خان 190 ملین کی جو پاؤنڈ کی جو کرپشن اس میں، اللہ کے بندوں 500 مرتبہ تو آپ کہہ چکے ہو کہ 190 ملین پاؤنڈ آپ کے پاس ہیں یا حکومت وقت کے پاس ہیں، عمران خان کے پاس سے کیا برآمد کیا آپ نے؟ اور پھر اگر فار ایگزامپل یہ آپ کا سیاسی قیدی نہیں ہے تو آخری مرتبہ 16 فروری میں آئی تھنک سو عمران خان کے کیس کی سنوائی ہوئی تھی، جب سزا دینی تھی تو تب تو دنیا کا تیز ترین ٹرائل کیا گیا تھا، صبح دوپہر شام آپ پیشیاں لگاتے تھے، اور اب جب عمران خان کی رہائی اور ضمانت کے چانسز ہیں تو آپ 3 مہینے عمران خان کا کیس ہی نہیں لگا رہے۔ ناظرین، پاکستان میں جو سیاسی حقیقت ہے وہ یہی ہے کہ عمران خان کے شدید ترین مخالفین بھی یہ مانتے ہیں کہ اگر کوئی ڈٹ کے کھڑا ہے تو وہ صرف اور صرف عمران خان ہے، اور یہ جتنے بھی ہیں پیراشوٹرز ہیں سیاست میں یا اقتدار میں، یہ آج آئے ہیں کل یہ اڑ جائیں گے، لیکن عمران خان اس قوم کے ساتھ کھڑا تھا، کھڑا ہے اور کھڑا رہے گا۔ ناظرین، اس دعا کے ساتھ کہ میں دوبارہ پھر یہ کہہ رہا ہوں کہ پاکستان کی اس وقت جو بقا اور سالمیت ہے وہ پولیٹیکل سٹیبلٹی کے ساتھ ہی منسلک ہے۔ ہم نے جنگی محاذ پہ کامیابی حاصل کی ہے، ابھی ہمیں انٹرنیشنل محاذ پہ، ہمیں سفارتی محاذ پہ، ہمیں اکنومیکلی بڑی جنگیں جیتنی ہیں، اس کے لیے سیاسی استحکام کا ہونا وہ بے حد ضروری ہے۔ اس دعا کے ساتھ کہ پاکستان آگے بڑھے، ترقی کرے۔ آپ کو پروگرام کیسا لگا کمنٹ ضرور کیجیے گا، اپنی آرا سے آگاہ کریں۔ اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔